नसरुल्लाह मलिक साहब, फाफन की ये रिपोर्ट जो है वो ये कहती है 374 में से 246 का फैसला जो है वो आ चुका है, 242 उसमें से मुस्तरद हो गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉर्म 45 और 47 का जिक्र करती रही है। क्या ये बयानिया पिट गया या आपके ख्याल में गुंजाइश अभी भी बाकी है? शुक्रिया मंसूर साहब। पहली बात तो ये है कि इन इंतखाबात के हवाले से 2024 के इंतखाबात के हवाले से आपने भी हर प्रोग्राम में मुतअद्दिद बार ये बात कही कि ये शफाफ नहीं थे। हाँ। और हम भी आज ये समझते हैं कि ये 2024 के इंतखाबात उसी तरह शफाफ नहीं थे जैसे 2018 के इंतखाबात शफाफ नहीं थे। ठीक। धांधली किस जगह पे हुई, कितनी हुई, ये साबित करना जो है वो उस उम्मीदवार का काम था जो समझता है कि उसके साथ ज़्यादती हुई या उसका फॉर्म 45 जो है वो बदल दिया गया। ठीक। अब ये जो जिस खबर का आप जिक्र भी कर रहे हैं, जिस रिपोर्ट का आप तज़किरा कर रहे हैं, उसको अगर आप पेश नज़र रखिए तो उसमें लगता है ये है कि आपको कौमी असम्बली की 86 नशिस्तों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एतराज़ था कि जनाब इस पर धांधली हुई है, जिसमें से 26 दरखास्तें मुस्तरद इसलिए हुई कि या उनमें शवाहिद ही नहीं थे या टेक्निकल बुनियादों पर उनको मुस्तरद कर दिया गया। उसमें से 12 एप्लीकेशंस वापस ले ली गई कि जनाब हमें कोई एतराज़ नहीं, वापस दे दे। 16 ऐसी हैं जो अदम पैरवी पर खारिज कर दी गई कि आपने परसू ही नहीं किया, कि आपके पास शवाहिद नहीं थे। उसके बाद बच गई आपके पास जो नशिस्तें, वो टोटल 32 नशिस्तें बचती हैं जिस पर आपको एतराज़ है। ठीक। मेरा सवाल इतना सा है, ये जो माहौल बनाया गया इलेक्शन डे से लेके आज तक, मुस्लिम लीग नवाज़ की 17 सीटें हैं, हमारी 180 सीटें हैं, ये बयानिया एक झूठ पर मबनी था, एक सियासी कार्ड था जो खेला गया। और आज तक अब किसी से, हमारे दोनों ये भाई बैठे हैं, मेरे इसार राणा साहब और उमर दराज गोंदर साहब, अभी कहेंगे 17 सीटों वाली मुस्लिम लीग नून जी, यानी विदाउट कोई एनी जजमेंट और एनी इन्वेस्टिगेशन और किसी ये फैसले के बगैर हमने माहौल बना दिया। और हर बंदे जो है उसने एक ऐसा बयानिया बना लिया है कि 17 सीटें जी। नसरुल्लाह मलिक साहब, आज के बाद जो है वो ये नहीं कहेंगे कि 2024 के इलेक्शन धांधली, वो कहेंगे। आप फिर वो मैं गुजारिश सुने, उन्होंने 2013 में भी कहा था धांधली हुई है। अच्छा, देखिए उन्होंने 2013 के इलेक्शन को नहीं माना था, 35 पंचर का उन्होंने एक माहौल बना दिया था। आपकी बात कर रहा हूं। मैं तो कहता हूं धांधली इस इलेक्शन में हुई थी, 2018 में भी हुई थी। तो नहीं कह रहे ना सर, देखिए नहीं, वो ये कह रहे हैं कि कुछ ऐसी दरखास्तें हैं जो आपकी टेक्निकल बुनियादों पे मुस्तरद हुई। ठीक। इसका मतलब ये है कि हो सकता है वो चंद नशिस्तें ऐसी होंगी कि जहां आपने टाइमली उसको आपके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सही कह रही है? तहरीक इंसाफ उन चीज़ों पर दुरुस्त कह सकती है जहां वो कहें कि हमारे पास मुकम्मल शवाहिद मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, मैं कह रहा हूँ आप समझते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सही कह रही है? तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है कि जब हम सारी सीटें जीते हुए थे, ये दुरुस्त नहीं है। ये दुरुस्त नहीं है? ये दुरुस्त नहीं है। अच्छा, लेकिन धांधली हुई है। धांधली, देखिए शफाफ इलेक्शन तो इस मुल्क में शायद बहुत कम इलेक्शन शफाफ हुए हैं। धांधली हुई है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो ये बयानिया बना दिया गया था जी कि सारी नशिस्तें हमारी थी, हमसे छीन सारी नहीं थी, कुछ भी हुई है। 5 हो सकती हैं, 10 हो सकती हैं, जब तक फैसला नहीं आता। नंबर्स भी वही फैसला करेंगे जो आपके टर्मिनल्स थे या आपके। कासम सूरी साहब इलेक्शन जीते थे बलूचिस्तान में 2018 में। आप मुझे बताइए क्या आखिरी दिन तक वो स्टे ऑर्डर के ऊपर मौजूद नहीं? मेरा एतराज़ जब रेफरेंस दिया जाता है ना, इस तरह आप 2018 का रेफरेंस दे रहे हैं, मेरे इस पॉइंट के ऊपर मेरा एतराज़ ये है कि हर इलेक्शन के बारे में एक एवैल्यूएशन जब निकाली जाती है उसके साथ ये जुमला अगर अटैच कर दिया जाए कि भाईजान वो 2018 में भी हुआ था। अब फॉर एग्जांपल 2018, एक मिनट के लिए मैं और आप अज्यूम करते हैं कि हम 2018 में हैं और हम बात करें 2018 के इलेक्शन धांधलीदार थे, जो अभी आपने थोड़ी देर पहले खुद भी कहा। अब उसके साथ ये रेफरेंस दे दिया जाए जनाब 2018 के इलेक्शन भी उसी तरह थे जिस तरह 2002 के थे, मुशर्रफ साहब के दौर के। बिल्कुल ठीक है। तो ये मेरी नज़र में ये नाइंसाफ़ी है। वो क्यों नाइंसाफ़ी है? क्योंकि आप एक प्रेजेंट केस को दूसरे केस को बीच में डाल के ना डाइल्यूट कर रहे हैं। नहीं, मेरी नज़र में इसको मेरी नज़र में ये मसला है कि आप किसी अगर चोर दरवाजे से आए थे, आप उस चोर दरवाजे को भी मानेंगे और आप मानेंगे कि आपने गलत तरीके से इंतखाबात जीते थे। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने की तो बात ही नहीं। मेरी गुजारिश है, कोई भी शख्स हो, हम तो हमारा मसला चोर दरवाजा है। कोई शख्स भी हो, हमारा मसला चोर दरवाजा है, चोर दरवाजे में से आने वाला बंदा है। मैं चोर दरवाजे की बात कर रहा हूँ। मैं कहता हूँ जी अगर किसी ने 2018 में भी धांधली की थी उसे मानना चाहिए था, उसने धांधली की। अगर आज आप सिर्फ कहते हैं 2024 को, आपसे मुराद ये है कि हम लोग सोच बन गई है कि 2024 में धांधली थी। भाई 1990 का मान लिया, मेरे ख्याल में ये सियासी जमातों का भी है। जिस सियासी जमात को मौका मिला इस मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के इंतखाबात चुराने का मौका मिला है, वो चुराती रही है। जिसको जरूरत पड़ी है, देखिए मसला क्या है, एस्टेब्लिशमेंट आज आपकी इसलिए पसंद नहीं है आपको कि आपके साथ नहीं है। कल की एस्टेब्लिशमेंट आपको इतनी अच्छी लगती थी कि आपके बयानात, शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी लीडर ने इतने बयानात दिए हों कि जनाब जो कमर जवेद बाजवा सब कितने बड़े जमहूरी हैं। इसका मतलब ये है कि आपको इंतखाब जीतने के लिए हर वो तरीके इस्तेमाल करने होते हैं जो सियासी जमातें करती हैं। राणा साहब, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया पिट गया इस रिपोर्ट के बाद कि जनाब इन्होंने पूरे नंबर्स दिए हैं मलिक साहब ने, आप अदम पैरवी की बुनियाद पर आप रिजेक्ट हो रहे हैं, आप टेक्निकल बुनियादों पर रिजेक्ट हो रहे हैं, तो उसके बाद फिर क्या बच गया? वो तो जब बयानिया वाले खुद ही पिट गए
تو پھر بیانی کی کیا ضرورت ہے؟ پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں؟ جی جی ظاہر ہے. اچھا. جس طرح انہیں پیٹا جا رہا ہے گلگت بلتستان میں, اور جس طرح پورے پاکستان میں انہیں پیٹا گیا, تو بیانیہ بیچارہ کیا کر لے گا. دوسری بات یہ ہے کہ چوری اور ڈکیتی میں فرق ہوتا ہے. اچھا. مجھے ابھی ملک صاحب نے میری اور گوندل صاحب کی کہا, تو میں تو نہیں کہہ رہا کہ 17 سیٹیں نون لیگ نے جیتی تھی. اچھا. ہاں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ 18 جیتی تھی. دیکھیں نا, میں غلط بات کروں, میں کیوں ایسے غلط بات کروں جو بھائی صحیح نہ ہو. ایک سیٹ دے دی آپ نے. ہاں 18 یہ ایک سیٹ میں نواز شریف صاحب. ہاں جی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ 17 نہیں 18 سیٹیں جیتے ہوئے ہیں وہ, اور جو جیتا ہوا ہے بھائی اس کو مان لینا چاہیے, اس کا رائٹ نہیں لینا چاہیے. ہاں نہیں لینا چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ کیا 2018 کے الیکشن میں بھی ایک پارٹی پہ پابندی لگی تھی, الیکشن کمیشن نے اس سے نشان چھینا تھا, سپریم کورٹ نے اس کو روک دیا تھا, اس کے بندے اغوا ہوئے تھے, اس کے پولنگ ایجنٹ اغوا ہوئے تھے, ان سے مافیا منگوائی گئی تھی, ان کے کاغذات چھینے گئے تھے, ان کو الیکشن کمپین نہیں کرنے دی گئی تھی, اگلے دن الیکشن والے دن ان کو کیمپ نہیں لگانے دیے گئے تھے. 2018 میں بھی ایسے ہوا تھا. اگر مجھے اجازت دیں میں پہلے سوال نہ کریں, سوال کا جواب دیں. میں سوال نہیں کر رہا. اچھا جی, میں جواب لے لیں. میں سوال نہیں کر رہا, جواب لے لیں. میں سوال ہی نہیں کر رہا, میں اپنی بات کر رہا ہوں, میں نہیں کر ہی نہیں رہا. جواب تو میں اپنے سوال واپس لے انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا. میرے ساتھ ہوتا ہے یہ, دیکھیں نا یہ کتنی آپ نے کیوں گیا, میں نے فوراً واپس لے نہیں جانا نا. بھائی میری توبہ بھائی, میں نے آپ سے کوئی سوال نہیں کیا. ٹھیک ہے نا, ہور میں کی کرا, منٹ ٹھہر جاؤ نا ملک صاحب, بریک تے پیر لا لو نا یار. میں نے آپ کی ورنہ رانا صاحب کا بیانیہ بھی پٹ جانا. ٹھیک ہے نا. اچھا, مجھے میرا بیانیہ پٹ جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے, مجھے نہ پیٹیے گا آپ. نہیں, اللہ معاف کرے, کیسی بات, مہربانی کریں. ہم نے 3-4 دفعہ آپ کو پٹنے سے ویسے بچایا ہے. ہم آپ کو بچانے والوں میں پتہ نہیں کہاں کی مار سے بچایا ہے. میں جھوٹ کیوں بولوں بھائی. آگے ٹھیک ہے. اچھا, بات یہ ہے کہ یہ لاجک مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ بھئی تو نے قتل کیا تو انہوں نے بھی تو کیتا سی. بھئی یہ کیا لاجک ہوئی کہ وہ انہوں بھی تو. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ 2024 میں بے ایمانی ہوئی, ٹھیک ہے, یا تو آپ 2018 کے پہ پروگرام کریں, میں کہوں گا کہ ہاں ہوئی. ہاں 2018 میں دھاندلی ہوئی. جی بالکل, 2018 میں دھاندلی ہوئی. اگر وہ کیا تھا, وہ آر ٹی ایس سسٹم نہ بیٹھتا, عمران خان پہلے سے زیادہ سیٹیں لیتا. یعنی وہ بھی عمران خان کے خلاف دھاندلی. جی, 2018 وہ جیت رہا تھا. 2018 عمران خان ہر جگہ سے جیت رہا تھا, آر ٹی ایس کو بٹھایا گیا اور عمران خان کی سیٹیں کم کی گئی. اچھا, دھاندلی کی گئی وہاں پہ. کس نے کی؟ تو نہیں پتا, تسی کی پیرس تو ہے, مجھے نہیں پتا. آپ تازہ پاکستان میں تشریف لائے. باجوہ صاحب نے کی. باجوہ صاحب نے نہیں, باجوہ صاحب نے. میں کہہ رہا ہوں آپ تازہ پاکستان میں تشریف مجھے نام لے کے دیں. آپ کہیں بی بی سی میں کام کر رہے تھے. نام دیں. کس چیز کا نام لوں؟ 2018 میں دھاندلی کس نے کی؟ بھائی جو ذمہ دار تھے. کون ذمہ دار تھے؟ آپ بتائیں کون تھے. نہیں, آپ نام بتائیں. تھی. نہیں, آپ نام بتائیں. جنرل باجوہ. ہاں تو ہوں گے, وہی ہوں گے. آپ نہیں ہوں گے, نہیں تھے یا نہیں تھے. تھے, وہ تھے. ہاں, لیکن انہی کے بارے میں تو خان صاحب نے کہا سب سے جمہوری. خان صاحب جواب دیں گے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں خان صاحب کا ترجمہ نہیں. گلے شکوے تو ختم ہو گئے نا میں خان صاحب کا جب عمران خان صاحب کو وہ سب سے جمہوری جنرل نظر آ رہے ہیں تو پھر تو کوئی گلا شکوہ نہیں لینا. وہ ٹھیک ہے, وہ کہتے ہوں گے. میں تو ایک صحافی کے طور پہ جو دیکھتا ہوں میں اس پہ بات کر رہا ہوں. یار ایک بری یہ جو ایک بڑی پیڑی قسم کی طلاق ہوتی ہے نا یہاں پہ, تو طلاق ہونے کے بعد وہ کہتے ہیں او 6 سال پہلے تو اینج کیتا سی, او 10 سال پہلے تم نے, او بھائی آپ اس دوران رہتے رہے ہیں اکٹھے. تو میں کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے نا, آپ نے 4.25 سال کا عرصہ اکٹھے رہے. سن تو لیں, میں ٹھیک ہے 6 سال اکٹھے رہے ہیں نا, بعضوں کا جبری نکاح بھی تو ہو جاتے ہیں اور رہتا ہے بندہ جبری نکاح تھا. بھائی پھر میری ہر غلطی تفتیش شروع کر دیں. بھائی میں کوئی جملہ کہتا ہوں اسے جملے کے طور پہ لے لینا, ٹھیک ہے نا. تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جی اس برائی کا جواز اس برائی سے دیا جائے. اگر 2018 میں بے ایمانی ہوئی تو غلط ہوئی, ٹھیک ہے, کبھی بھی ہوئی تو غلط. فرق صرف یہ ہے کہ آپ بے ایمانی کا رخ موڑ ہے. اپنی بے ایمانی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بے ایمانی ہوئی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آر ٹی ایس بٹھا کے عمران خان کی سیٹیں روکی گئی, بے ایمانی یہ ہوئی. میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں آپ کی. عمران خان جیت رہا تھا, ہضم کرنا بڑا مشکل ہو گیا. آگے سر, آگے ہضم کرنا ویٹ کر رہے ہیں سر. ایک صرف ایک جملہ میں نے بس کہنا ہے, اس کے بعد گور بٹ اپنا چھوٹا بھائی ہے, اپنا برخوردار ہے. اس سے پہلے کہ وہ گلو بٹ بنے, گوہر بٹ رہنے دیں. نہیں یہ نہیں بنے گا, گلو بٹ نہیں بنے گا. سمپل اتنی, ملک صاحب میں دیکھیں, اب خالی پی ٹی آئی یہ بیانیہ نہیں لے رہی, یہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے. کل پیپلز پارٹی کے کیمرین نے کہا کہ گلگت بلتستان کے الیکشن میں ڈکیتی کی تیاری کر لی ہے مسلم لیگ نون نے. اچھا, ٹھیک ہے,
یہ ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہیں. اینکر نے پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہیں, ان کا ہاں ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہیں. اب تو پیپلز پارٹی بھی وہی بات کہہ رہی ہے جو ایک جملہ سر صرف یہ ان کے پاس جانے سے پہلے یہ کہتے ہیں 2018 میں جو ہے وہ آر ٹی ایس بٹھایا گیا, خان صاحب کی سیٹیں کم کی گئی. آپ کو جنوبی پنجاب محاذ کیوں بنانا پڑا؟ آپ کو پولنگ ایجنٹ کیوں اغوا کرنے پڑے؟ آپ کو ایم پی ایس کو اغوا کیوں کرنا پڑا؟ آپ کو جہانگیر خان ترین کا طیارہ استعمال کر کے لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کیوں کرنی پڑی؟ آپ کو مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ کیوں واپس کروانے پڑے؟ آپ کو محکمہ زراعت بھیج کے لوگوں کو گھروں سے کیوں اٹھانا پڑا؟ بھائی اگر آپ آر ٹی ایس کے ذریعے جو ہے بیٹھنے سے پہلے جیت رہے تھے تو یہ سارے کام تو آپ نے کیے ہوئے ہیں اس الیکشن کو چھیننے کے لیے.